अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू देसी नुस्खे पीके की जानिब से खुश आमदीद। दोस्तों, कैसे हैं आप? अच्छा जनाब, मुझे बेबहा कॉल्स आई और बेबहा मतलब हर कंट्री से मुझे मेरे सब्सक्राइबर व्यूअर्स ने मुझे बहुत सारी यानी कि मुझे रिक्वेस्ट की कि आप मुश्क के बारे में, आपने नुस्खा जात में मुश्क तो दी है, लेकिन मुश्क के बारे में हमें बताएं कि वो असली है या नकली, और कैसे किस हिरन में पाई जाती है। तो दोस्तों, मैं अब आपको बता रहा हूँ। मुश्क एक कीमियाई नाम है जिसे हिंदी में कस्तूरी कहते हैं, फ़ारसी में मुश्क, अरबी में मुस्क, सिंधी में भी मुश्क, बंगाली में मर्ग नाभ और बर्मी में केडो, अंग्रेज़ी में मस्क। ये खुशबूदार शुदा रतूबत है जो एक नर हिरन मुश्की हो जो कि काला होता है। उसकी नाफ से करीब एक झल्लीदार थैली ही होती है, उसमें ये पाया जाता है। इस थैली को नाफ की निस्बत से नाफा कहते हैं। सिर्फ नर हिरन में पाया जाता है, मादा में नहीं पाया जाता। जब पुख्ता हो जाता है तो कई मील तक, यानी कि जब ये एक चीज़ जवां होती है, पक जाती है, तो इस मुअत्तिर की खुशबू कई मीलों तक जाती है। और कुछ लोग जो पीरी फ़कीरी करते हैं वो कहते हैं कि इस हिरन पे जिन आशिक होता है। और एक हिरन जो काफ़ी फरबा हो और काफ़ी मोटा और जानदार हो, उसमें सिर्फ और सिर्फ 2.5 तोला यानी कि 25 ग्राम ये मुश्क निकलती है। तो इसका जो वज़न है तकरीबन 35 किलो से लेकर 48 किलो तक इस हिरन का टोटल वज़न होता है। अच्छा, तो इसके जो है आजकल नेमुल बदल लोगों ने बनाया हुआ है कि जो जाली लोग हैं वो इसमें इसकी नाफ में खालिस चीज़ निकाल कर मतलब एक मसनूई चीज़ डाल देते हैं। तो उसका आपको तरीक़ाकार, एक तो खुशबू नहीं आएगी, दूसरा उसको खोल के देखेंगे उसमें कीड़े पड़े होंगे, क्योंकि वो लहसुन को कूट कर उसके ज़रिए ये खाने बनाते हैं जो कि खालिस होगी। उसकी झल्ली जो आपको मिलेगी, जैसा कि ये मैं आपको दिखा रहा हूँ, इसके अंदर आप काट के देखेंगे तो इसमें खाने नहीं होंगे। अगर जो मसनूई चीज़ इस तरह की 2 नंबर चीज़ डाली होगी उसमें खाने होंगे। और दूसरी बार ये मैं आपको एक और बात वाज़े करूँ, इसका एक खशखाश बराना जो है ना, खशखाश दाना बराबर आप एक ज़रा 1 पाव गिलास हो पानी का भरा हुआ डालेंगे, पूरा गिलास लहू की मुतरादिफ हो जाएगा, यानी कि खून की मानद हो जाएगा। और ये होती है खालिस कस्तूरी। और इसका जो मैं आपको बता रहा हूँ कि ये काम क्या करती है, इसका मजाज जो है ना तल्ख होता है, यानी कि मुहर्रिक गरम दर्जा सोम में आता है, खुश्क दर्जा दोम में आती है। और ये जानवर तकरीबन 8000 फीट की बुलंदी पर रहता है, यानी कि 7 समंदर की 8000 फीट की बुलंदी पर ये जानदार रहता है। ये चीज़ दिल और दिमाग और आज़ा को कवी करती है। असली हरारत गरीज़ी, ये मतलब ऐसी हरारत पैदा करती है कि जो इंसान को एक नौजवान बनाती है, यानी कि बूढ़ा बंदा भी इसे इस्तेमाल करके उसे नौजवान बना देती है। नौजवान का मतलब समझते हैं कि नौजवान में कैसा बंदा हशाश बशाश और कैसी मैन पावर में और हर तरह की पावर में, यानी कि एक बंदा एक्टिव रहता है। इसकी अगर अकेली खाई जाए तो इससे एक्टिव बंदा रहता है। इसको सूंघने से ज़ुकाम और सर दर्द, नज़ला, इस तरह की कई अमराज से आप छुटकारा पा सकते हैं अगर इसे एक ज़रा बराबर भी खाकर औरत खाए और
جب حیض کی مدت ختم ہو، پیریڈ کی مدت ختم ہو، عورت کھائے اور اس کے بعد اس کا مرد ہم بستری کرے تو قابل اولاد ہوتی ہیں۔ یہ میں اوریجنل اصل چیز کی بات بتا رہا ہوں، اور اس کا نمونہ یہ ہے، اس طرح ہوتی ہے، اور اس کا رنگ بالکل سیاہ ہوتا ہے، دانے دار ہوتی ہے خشخاش کی طرح اوریجنل۔ اور باقی جو 2 نمبر آئی ہیں ان کا رنگ جو ہے نا تھوڑا ڈیفرنٹ ہو جاتا ہے، کیونکہ اس تک نہیں پہنچ سکتے اور نہ ہی اس میں کوئی خوشبو ہوتی ہے۔ چنانچہ یہ ہرن سے بھی مہنگی ہوتی ہے۔ اگر ایک ہرن کی قیمت لگا لیں اس کی کیا ہے، اور اس کی صرف ناف کی جو کہ جس میں کستوری پائی جاتی ہے اس کی قیمت اس سے دگنی ہوتی ہے، یعنی کہ ایک ہرن کی قیمت 1 لاکھ ہے، تو آج کل جو کستوری کا ریٹس چل رہا ہے اس کی پرائز 95,000 روپے تولہ ہے، یعنی کہ 2.5 تولے کی قیمت خود لگا لیں آج کل کے دور میں۔ اور یہ انسان کو دوبارہ سے کنوارا پن بنانے میں مدد فراہم کرتی ہے، جس طرح اس میں کشتہ تانبا ڈالا جائے، کشتہ سونا ڈالا جائے اور کشتہ سم ملفار ڈالا جائے، تو انسان کو ایک بار پھر، چاہے وہ 80 سال کا ہے، 100 سال کا ہے، ایک بار پھر وہ کنوارا پن پا سکتا ہے۔ لیکن مہنگی چیز ہے، کچھ لوگ لے رہے ہیں میرے دوست، تو مجھے بتا رہے ہیں کہ یار کستوری، یہ کستوری ایسے ہرن سے پائی جاتی ہے، بلیک ہرن ہو، کالا، اور جو میں نے نشانیاں دیں اس طرح اس کا ایک خشخاش برابر ذرہ آپ نکال کے پانی میں ڈالیں گے، لہو کی مترادف ہوگا، اور اس کی خوشبو اگر آپ اس کمرے میں ڈالا ہے تو اس کی خوشبو ایک پوری بستی میں آپ کو سونگھنے میں ملے گی، کہ اس ایسی خوشبو نکلتی ہے جو کہ ایک معیاری اور پکی ہوئی اور ایک بالکل اوریجنل اور ایک عمر یافتہ ہرن ہو، اس کی کستوری کی میں بات کر رہا ہوں۔ اور باقی آج کل 2 نمبر نیم البدل بنائے ہیں، اور اس کا ایک نیم البدل دنیا نے پوچھا ہے کہ کیا ہے، وہ ہے جاند بدستر، یعنی کہ وہ ہم مسلمان یوز نہیں کر سکتے۔ جاند بدستر میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ آپ کو بتائیں، اس میں خوشبو ہوتی ہے، تھوڑی ہوتی ہے، لیکن وہ ایک حرام چیز سے نکالا جاتا ہے، یعنی کہ ایک جنگلی بلی ہوتی ہے، یا جنگلی بلا، بلکہ جنگلی بلا، ان کے کپورے ہوتے ہیں، ان کو جاند بدستر کہا جاتا ہے، اور کافی سارے انڈین وہ اس کو یوز کروا رہے ہیں انڈیا میں، اور کستوری کا نام دے کر۔ تو خیال کرنا ان کی پروڈکٹ سے بھی بچنا، ویسے بھی ان کی پروڈکٹس ٹوٹل 2 نمبر ہے، کوئی کسی میں کوئی صداقت نہیں ہے۔ تو یہ آپ خود ڈیسائیڈ کرنا ہے خالص کستوری کی پہچان کیا ہے اور ہرن کون سا ہونا چاہیے، یہ آپ کے سامنے میں ٹوٹل ویڈیو دے رہا ہوں۔ تو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔